चलिए हम शुरू करते हैं। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। ये सीरा का हमारा सेशन नंबर 7 है, 7वां सेशन है, और इसमें हम नबी इस्लाम की नबूवत से मुतल्लिका जो पेशीन गोइयाँ हैं जो उनसे पहले बाइबल और इंजील में और भी दूसरे किताबों में हमें मिलती हैं, उसके बारे में बहुत हम सादा सा और बहुत बड़ा नहीं है, सिंपल सा सेशन है। उनकी ग्लैड टाइडिंग्स के बारे में हम देखेंगे कि नबी इस्लाम की नबूवत की जो पेशीन गोइयाँ हैं वो हमें और कहाँ कहाँ मिलती हैं। हदीस है जो कि इब्ने इसहाक ने बयान की है। वो कहते हैं कि सलमा बिन सलाम बनु अक्ष से जो है, वो कहते हैं कि हमारे हमसाए में एक यहूदी रहता था जो कि बनु अब्दुल अशहल से था। तो ये सलमा बिन सलाम जो है ना, वो बयान कर रहे हैं, उनका बयान जो है वो कोट कर रहे हैं इब्ने इसहाक जो है। वो कहते हैं कि मैं अपने घर से जब निकला तो मैंने देखा कि एक जो यहूदी हैं वो अपने सहन में कुछ लोगों को उन्होंने जमा किया हुआ है, और वो उनको रोजे क्यामत के बारे में जो है वो बता रहे हैं कि जहन्नम की आग के बारे में इसको बता रहे हैं। ये लोग जिनसे वो ये बयान कर रहे थे वो सारे के सारे वो लोग थे जो कि पॉलिथिस्ट थे, और वो आखिरत पर ईमान रखने वाले लोग नहीं थे। तो उन लोगों ने यहूदी से पूछा कि ये कैसे मुमकिन है कि हम मरने के बाद उठाए जाएंगे और ऐसी जगह पर होंगे जहाँ पर जन्नत भी होगी और सजा भी होगी जहन्नुम में। तो उस यहूदी ने कहा कि हाँ बिल्कुल ऐसा ही है। और जो आग है दोजख की या जहन्नुम की, वो इतनी शदीद होगी कि अगर कोई उसमें जाने की बजाय दुनिया की आग में जाना वो पसंद करेगा, और दुनिया की आग को वो अपने ऊपर लपेट कर सो जाएगा और अगले दिन उसको उठा दिया जाएगा। यानी वो आग जो हेल फायर है वो इतनी शदीद होगी कि उसके सामने जो दुनिया की आग है ना वो भी ठंडी लगेगी। तो लोगों ने यहूदी से पूछा कि तुम्हारे पास का क्या सबूत है? तो उसने कहा कि एक नबी तशरीफ लाएंगे उस इलाके के आसपास, जो कि मक्का से होंगे। और लोगों ने पूछा कि हम कब देखेंगे उन्हें? तो सलमा बिन सलाम कहते हैं कि उस यहूदी ने क्योंकि मैं उस गैदरिंग में सबसे छोटी उम्र का था, तो उसने कहा कि जब तक ये लड़का अपनी फितरी उम्र को पहुंचेगा, अगर ये अपनी फितरी नेचुरल उम्र जिया, तो इसके होते हुए वो जमाना जो है ना वो आएगा। ये उस जमाने को पाएगा। तो सलमा बिन सलाम उस वक्त सबसे छोटे थे, तो वो कहते हैं कि वो वक्त आया और हमने उस नबी इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाना पाया भी। लेकिन ये जो यहूदी था अपनी बहरहाल हट धर्मी की वजह से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इस्लाम नहीं लेके आया। जो यहूदी मक्का में मुकीम थे, वो औस और खजरज के बारे में जानते थे, अक्सर ये जानते थे, और वो बताते थे, यहूदी खुद बताते थे कुरैश वालों को, मक्का वालों को, कि एक नबी जो है वो तशरीफ लाएंगे। औस और खजरज को अल्लाह ताला इस तरह से ट्रेनिंग भी एक तरह की दिला रहे थे कि नबी इस्लाम जो है उनके दरमियान में आएंगे, लेकिन यहूदियों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार किया। इसके अलावा बाइबल में भी नबी इस्लाम के बारे में प्रोफेसीज मिलती हैं, अगरचे कि जो दौर हाजिर की तौरात और इंजील है ये दोनों अपनी असली हालत में नहीं पाई जाती, लेकिन इसके बावजूद भी बाइबल में और इंजील में हमें ऐसी जुमले और ऐसे अल्फाज मिलते हैं जिनसे कि नबी इस्लाम के जो नबी इस्लाम के नबी होने के ऊपर जो है ना वो दलालत करती है। मसलन बाइबल में है कि अल्लाह एक नबी भेजेंगे जो मूसा की तरह के होंगे। जो ईसाई हैं वो इस बात पे बिलीव करते हैं कि वो ईसा अलैहिस्सलाम है। तो हिस्टोरियन ने इन कंपैरिजन किया हुआ है कि मूसा अलैहिस्सलाम की तरह कौन नबी होंगे जो ज्यादा उनसे रिजेंबल करते हैं। तो उन निशानियों में वो बताते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम, कंपैरिजन करते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम के वालिदैन थे और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी वालिदैन थे, जबकि ईसा अलैहिस्सलाम सिर्फ वालिदा से पैदा हुए। फिर वो बताते हैं कि दोनों मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मूसा अलैहिस्सलाम की औलादें थीं, जबकि ईसा अलैहिस्सलाम की कोई औलाद नहीं थी। मूसा अलैहिस्सलाम और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फितरी तरीके से पैदा हुए थे, जबकि ईसा अलैहिस्सलाम जो है वो मोजे के तौर पर पैदा हुए थे, आप बिना बाप के पैदा हुए थे।
موسیٰ علیہ السلام کو ان کی قوم نے قبول کیا اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی ان کی قوم نے قبول کیا، جبکہ عیسیٰ علیہ السلام کی قوم نے انہیں قبول نہیں کیا تھا۔ موسیٰ علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اپنے دور کے حکمران رہے، یعنی وہ رولرز تھے، اور ان کے پاس کیپٹل پنشمنٹ دینے کی ان کے پاس وہ یعنی کہ جو کیپٹل پنشمنٹ دینے کا رائٹ ہوتا ہے نا، وہ ان کے پاس تھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، جبکہ عیسیٰ علیہ السلام جو تھے وہ حکمران نہیں تھے۔ جیسے ہماری شریعت میں ہے کہ جو کیپٹل پنشمنٹ ہے، یعنی جس پر حدود لاگو ہوتی ہے، وہ سزا جو ہے وہ وقت حاکم وقت ہی دے سکتا ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کیپٹل پنشمنٹ جو دینے کا وہ اختیار تھا، جبکہ عیسیٰ علیہ السلام کے پاس یہ اختیار نہیں تھا، بلکہ ان کے پاس ایک کیس ایسا آیا تھا سزا دینے کے لیے، تو حضرت عیسیٰ نے فرمایا کہ میں حکمران نہیں ہوں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نیا قانون لے کر آئے تھے کتاب کی شکل میں، قرآن پاک کی شکل میں، اور موسیٰ علیہ السلام بھی نئے قانون یعنی تورات کے ساتھ تشریف لائے تھے، جبکہ عیسیٰ علیہ السلام کوئی نیا قانون نہیں لائے تھے، بلکہ انہوں نے خود فرمایا تھا کہ میں عیسیٰ علیہ السلام نے خود کہا تھا کہ میں موسیٰ علیہ السلام کے ہی قانون کو جو ہے نا وہ پورا کرنے کے لیے آیا۔ یہ ریزمبلنس ہیں جو نبی علیہ السلام کی موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ملتی ہیں، کیونکہ نبی علیہ السلام اللہ تعالیٰ نے پیشین گوئی کی تھی ان کی کتابوں میں کہ میں تمہارے درمیان موسیٰ علیہ السلام جیسا نبی بھیجوں گا۔ تو یہ ریزمبلنس ہو رہی ہے، کمپیریزن ہو رہا ہے موسیٰ علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنے لوگوں کو ہجرت کرنے کو کہا، جبکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے لوگوں کے ساتھ ہجرت کی، جبکہ عیسیٰ علیہ السلام نے کبھی ہجرت نہیں کی تھی۔ نبی علیہ السلام کا ہجرت کرنا، امام صاحب کہتے ہیں کہ اتنا اہم ایونٹ ہے کہ ان کے ہجرہ کے ساتھ جو ہے وہ ہمارا ہجری کیلنڈر سٹارٹ ہوتا ہے، یعنی ہمارا جو ڈیٹس کی جو کیلنڈر ہے وہ ہجرہ سے شروع ہوتا ہے۔ اسی طرح یہود کے لیے بھی ہجرت جو ہے وہ موسیٰ علیہ السلام کی ہجرت بہت اہم ہے۔ موسیٰ علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان یہ سملیرٹی ہجرت کی سملیرٹی ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ موسیٰ علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان دونوں نے اپنے اپنے دور میں جو ہے وہ اپنے دشمنوں پر فتح حاصل کی۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کے خلاف فتح حاصل کی، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دشمنوں پر فتح حاصل کی، جبکہ عیسیٰ علیہ السلام نے دنیاوی طور پر کوئی جنگ نہیں جیتی۔ ایون جو عیسائی ہیں ان کا یہ ایمان ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو نعوذ باللہ قتل کیا گیا تھا، جبکہ ریالٹی میں ایسا نہیں ہے۔ پھر نمبر 8 پر ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کی وفات جو ہے وہ فطری طور پہ ہوئی تھی، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی وفات نیچرل ڈیتھ کی ہوتی ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں عیسائیوں کا یہ خیال ہے کہ ان کو قتل کیا گیا، اور ہم مسلمان اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ انہیں اللہ تعالیٰ نے زندہ اٹھا لیا تھا، وہ دوبارہ آئیں گے اور اپنا پورا پیریڈ جو ہے وہ اپنا زمانہ پورا کریں گے، اپنا ٹائم جو ہے وہ پورا کریں گے۔ ان دونوں صورتوں میں ہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جو ہے وہ فطری ڈیتھ جو ہے وہ نہیں ہوئی، ویدر ہم مسلمانوں کے عقیدے پر جائیں یا کرسچنز کے۔ پھر موسیٰ علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم دونوں دنیا میں دفن ہیں، دنیا میں ہی مدفون ہیں، جبکہ عیسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ ایسا نہیں ہے۔ عیسائی کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کو قتل ہونے کے بعد ان کو اٹھا لیا گیا تھا، جبکہ مسلمان اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ وہ زندہ اٹھا لیے گئے تھے۔ زیادہ تر عیسائی جو ہیں وہ عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا بیٹا اور گاڈ مانتے ہیں، اور ان کا نقطہ نظر یہ ہے کہ ان کا نقطہ نظر اس چیز کے اپوزٹ یہ ہے کہ وہ جب عیسیٰ علیہ السلام کو اگر گاڈ مانتے ہیں تو پھر موسیٰ علیہ السلام کو جو ہے وہ نبی کیوں مانتے ہیں؟ کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ جن نبی کی بشارتیں یا جن نبی کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے بائبل میں کہا ہے وہ عیسیٰ علیہ السلام، تو عیسیٰ علیہ السلام کو اگر وہ خدا کا بیٹا کہتے ہیں تو پھر موسیٰ علیہ السلام کو وہ کیوں نبی مانتے ہیں؟ بیکاز مسلمان جو ہے اور مسلمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا نبی مانتے ہیں، تو موسیٰ علیہ السلام بھی اللہ کے نبی ہیں، یہ مسلمانوں کا ایمان ہے۔ اور عیسائی جو ہیں وہ موسیٰ علیہ السلام کو تو اللہ کا نبی مانتے ہیں، لیکن عیسیٰ علیہ السلام کو وہ خود گاڈ کہتے ہیں یا وہ اللہ کا بیٹا کہتے ہیں، تو یہ جو آرگومنٹ ہے ان کے اپنے خلاف جاتا ہے۔ پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم 40 سال کی عمر میں ان کو نبوت ملی، اور موسیٰ علیہ السلام کو بھی
40 साल की उम्र में ही नबूवत मिली, जबकि बाइबल में मेंशन है कि ईसा अलैहिस्सलाम को 30 साल की उम्र में जो है वो नबूवत पर मबूस हुए थे। लिहाजा ये भी बहुत बड़ी रिजेम्बलेंस है मूसा अलैहिस्सलाम और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान कि इन दोनों को 40 साल में नबूवत मिली। ईसाई मानते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम को उठा लिया गया था और मुसलमानों का ये बिलीफ है कि वो जिंदा उनको उठा लिया गया था। लिहाजा ईसाई जो हैं वो मूसा अलैहिस्सलाम को भी मानते हैं कि वो इनकी नेचुरल डेथ थी, उनको नहीं उठाया गया था, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में भी वो ये बात मानते हैं। तो फिर सिमिलरिटी हुई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मूसा अलैहिस्सलाम के दरमियान। कुछ और भी एस्पेक्ट्स हैं जिनसे हमें नबूवत की प्रोफेसीज जो मिलती हैं कि अगर वो फिर ईसा इब्ने मरियम नहीं तो फिर कौन नबी हैं जो जिनके जो मूसा अलैहिस्सलाम के साथ रिजेंबल करते हैं। जिन नबी के बारे में यहूदी बता रहे हैं वो नबी यहूद में से नहीं थे, यहूद में से नहीं होंगे। तो रात में है कि वो नबी अरब से होंगे और यहूद के भाइयों में से होंगे। इसलिए कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दो ही बेटे थे, मतलब उनकी दो औलादें थी और दोनों बेटे थे और दो ही बेटे थे, इसहाक अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम। इसहाक जो है वो यहूद के बाप हैं और इस्माइल अलैहिस्सलाम जो है वो अरब के बाप हैं। यानी इसहाक अलैहिस्सलाम के जो बेटे थे याकूब अलैहिस्सलाम, उनके 12 कबीले थे। तो यहूद जो है वो इसहाक अलैहिस्सलाम के साथ उनकी वो लड़ी मिलती है या उनसे वो आती हैं, और जो अरब है वो इस्माइल अलैहिस्सलाम से है। तो ये बात वाज़ेह है नबूवत की निशानियों में से कि वो नबी मूसा अलैहिस्सलाम से ज्यादा रिजेंबल करते हैं, वो यहूदियों में से नहीं होंगे बल्कि अरब से होंगे। फिर एक पेशीन गोई ये भी है उनके बारे में तौरात में कि वो खुदा के अल्फाज बोलेंगे, यानी कि वो खुद अपने पास कुछ नहीं कहेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो अल्फाज उनके मुंह में डालेंगे वो वही अल्फाज जो हैं वो बोलेंगे। और ये बात जो है ये पेशीन गोई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ही ज्यादा फिट आती है, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला खुद फरमाते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने पास से कुछ नहीं बोलते, वो वही बोलते हैं जो हम उनके मुंह में डालते हैं। हम यानी अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जो हम उनको कहते हैं वो वही बोलते हैं, वो सिर्फ वही बात करते हैं और वो खुद से कुछ नहीं कहते। चुनांचे जिब्रील इस्लाम अल्लाह का जो पैगाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाए वो वही उन्होंने कहा जो कि अल्लाह ने जिब्रील इस्लाम के थ्रू मोहम्मद तक पहुंचाया, और फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो पैगाम हम तक पहुंचाया। यानी अल कुरान दरअसल हर्फ ब हर्फ अल्लाह अज़्ज़ा व जल का कलाम है जो कि नबी इस्लाम के जरिए हम तक पहुंचा। फिर एक और भी उनके बारे में प्रोफेसी है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ऐसे नबी होंगे जो कि जो अल्लाह उनको बताएगा वो सब कुछ एज इट इज लोगों को ट्रांसफर करेंगे, यानी वो कुछ भी नहीं छुपाएंगे। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को सब कुछ बता दो जो कुछ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिया है, और अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा ना किया तो फिर इसका मतलब ये होगा कि आपने पूरा पैगाम नहीं पहुंचाया। लिहाजा जो कुछ अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने जो कुछ बताया वो नबी इस्लाम ने हरफ बहरफ जो है वो लोगों तक पहुंचाया। इसके अलावा एक और पेशीन गोई है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कि उनको किताब अता की जाएगी, लेकिन वो पढ़े लिखे नहीं होंगे, यानी वो अनलेटर्ड होंगे। और हम सब जानते हैं कि जब नबी इस्लाम पर पहली वही नाजिल हुई और जिब्रील इस्लाम ने आपसे फरमाया कि पढ़िए, तो आपने फरमाया कि मुझे पढ़ना नहीं आता। जिब्रील इस्लाम ने फिर कहा कि पढ़ो, तो आपने फरमाया मुझे पढ़ना नहीं आता। जैसे जो और हमें पहली वही में जो पहली वही नाज़िल नबी इस्लाम की उसमें भी उसका भी तर्जमा इस तरह से है कि इक़रा यानी पढ़ अपने रब के नाम से जिसने इंसान को पैदा किया और जिसने इंसान को जमे हुए खून यानी क्लॉट से पैदा किया। पढ़ कि तेरा रब बड़ा करीम है जिसने कलम से इल्म सिखाया और इंसान को वो सिखाया जो वो नहीं जानता था। तो ये कुरान पाक खुद भी इस चीज़ की जो है वो गवाही दे रहे हैं कि नबी इस्लाम को जो कुछ भी बताया वो अल्लाह ही की तरफ से था।
اس کے علاوہ کچھ کتابوں میں نبی علیہ السلام کی ہجرت کے بارے میں بھی جو ہے وہ نشانیاں ملتی ہیں، پیشین گوئیاں ملتی ہیں کہ اسلام جو ہے وہ، میں بہت ہی سمپلسٹ وے میں بتا رہی ہوں، ٹھیک ہے، کہ اسلام جو ہے وہ مدینہ سے پھیلے گا. مکہ سے اسلام کی وہ اشاعت نہیں ہوئی، مکہ سے اسلام کا آغاز ہوا تھا، لیکن پوری دنیا میں جو اسلام پھیلا وہ مدینے سے پھیلا تھا، کیونکہ مکہ میں اسلام کی وہ والی آسانیاں نہیں تھیں. مکہ میں تو صرف اسلام کا آغاز ہوا تھا. لہذا جو اسلام کی اصل اشاعت ہے وہ ہجرت کے بعد مدینہ سے شروع ہوئی، اور پھر اس کے بعد پوری دنیا پر اس کا جو اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ السلام کے تھرو پوری دنیا میں اس کو پھیلایا. قرآن پاک ایک بہت بڑا معجزہ ہے، اور اس کا حرف بہ حرف جو ہے وہ اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود کہتے ہیں کہ اگر کسی کے پاس کوئی اس سے پہلے کی بھی کوئی نشانی ہے تو میرے پاس اس طرح کا کوئی ایک آیت بھی میرے پاس یہ لوگ لے کر آئے. تو اس لیے نبی علیہ السلام نے جو اللہ کا کلام ہم تک پہنچایا وہ ورڈ ٹو ورڈ اللہ ہی کا کلام ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ اللہ ہی کے نبی ہیں. یہ نبوت کے بارے میں ان کی پیشین گوئیاں مختلف کتابوں میں ہمیں ملتی ہیں. اسی طرح ایک اور پیشین گوئی ان کے بارے میں ہوئی جو کہ نبی علیہ السلام پر ہی پوری اترتی ہے، کہ وہ ایک ایسا نبی ہوگا جو اونٹ کی سواری کرے گا. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے تو گدھے کی سواری کی تھی، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ اور کوئی نبی نہیں جنہوں نے اونٹ کی سواری کی ہو. تو یہ پروفیسی بھی ان کے اوپر ہی فٹ بیٹھتی ہے. پھر ایک اور پیشین گوئی ہے کہ وہ ایسی فوج تیار ہوگی ان کی جو کہ سارے جھوٹے خداؤں کو تباہ کر دے. وہ فوج عمر بن خطاب نے تیار کی، جس نے کہ ساری امپائرز کو جو ہے وہ تہس نہس جو ہے وہ کر دیا. اس کے علاوہ سانگز آف سولمن میں اس کا یہ عبرانی ریفرنس ہے، جس کے معنی یہ ہے کہ وہ بہت میٹھا ہے، وہ بہت پیارا ہے، وہ میرا دوست ہے، وہ میرا محبوب ہے، اے یروشلم کے بیٹو. یہ اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں. تو یہ ساری کی ساری جو ایڈجیکٹو ہیں یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کو جو ہے نا وہ ریپرزینٹ کرتی ہیں، جو اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہیں، کہ محمد کا مطلب یہ ہے کہ وہ بہت پیارا اور میٹھا، اور مطلب جس کی تعریف کی جائے گی. لہٰذا بہت سارے حوالے جو ہیں وہ ہمیں نبوت کے متعلق ملتے ہیں، جس سے کہ ہمیں دوسری بکس کو پڑھ کے پتہ چلتا ہے کہ نبی علیہ السلام جو ہیں وہ ان تمام بشارتوں کے پر، ان تمام پیشین گوئیوں کے پر جو ہے وہ پورے اترنے والے جو نبی ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، وہ عیسیٰ علیہ السلام نہیں ہے. بس آج کا یہ چھوٹا سا ہی سیشن تھا، اس میں نبی علیہ السلام کی پروفیسیز، ان کی نبوت کی، پروفٹ ہوڈ کی پروفیسیز کے بارے میں تھوڑا سا جاننا تھا، تاکہ ہم جب ان کی نبوت کے اوپر کے بارے میں پڑھیں تو ہمیں اس کی تھوڑی سی ہسٹری کا پتہ ہو. جزاک اللہ خیر. کسی کا کوئی سوال ہے تو کر سکتے ہیں. میں ریکارڈنگ سٹاپ کر رہی ہوں.